अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट वहाड़ी से एमबी न्यूज के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद मोअज्जम जोया की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर गजाला कंवल ने जनरल बस स्टैंड का दौरा किया। मुख्तलिफ बस स्टैंड पर जाकर मुसाफिरों से किराया वसूली बारे दरियाफ्त किया, जिस पर मुसाफिरों ने इत्मीनान का इजहार किया। असिस्टेंट कमिश्नर गजाला कंवल ने कहा कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर ईद उल फितर पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायानामों पर अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है, जिसके लिए मॉनिटरिंग का अमल जारी है, जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुकर्रर किराए से जायद किराया वसूल करेगी। इसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, खानेवाल से एमबी न्यूज के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब हुकूमत का फौरी एक्शन, करप्ट लैंड माफिया के सरगना पटवारी का रेवेन्यू की मद में सरकारी खजाने की करोड़ों रुपए का टीका। रिपोर्ट करें अमी अब्दुल वहीद इमराना। क्राइम रिपोर्टर एमबी न्यूज साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज के विजन जुर्म और करप्शन फ्री पंजाब की धज्जियां उड़ाने वाले करप्ट लैंड माफिया के सरगना पटवारी समेत मुकम्मल गैंग के खिलाफ आला सतह पर इंक्वायरी, सरकारी खजाने की करोड़ों का टीका लगाने वाले करप्ट और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने वाले पटवारी समेत मुलविस सरकारी टोले के खिलाफ एडीसीआर खानेवाल में खालिद अब्बास को इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर कर दिया गया। लैंड माफिया के सरगना नवीद हुसैन पटवारी ने अपने सरकारी मुबैना अमले की मिली भगत से कमर्शियल और तामीर शुदा प्रॉपर्टीज को खाली प्लाट जाहिर करके सरकारी रफ्तार 4 कनाल की मुकामी शहरी राव जावेद को फर्द मिल्कियत जारी कर दी, जिस पर सरकारी तौर पर वजीर आला पंजाब की हदायत पर पुराना वैगन स्टैंड पर सस्ता रेडी बाजार बनाया गया है, जिसका इफ्तिताह गुज़िश्ता दिनों कमिश्नर मुल्तान ने किया, जिस पर नवीद हुसैन पटवारी मुबैना तौर पर मुअत्तल भी हो चुका है। हल्का पटवारी नवीद हुसैन नामी पटवारी रेवेन्यू की मद में अब तक करोड़ों रुपए का टीका लगाया जा चुका है। मज़कूरा पटवारी ने मुबैना तौर पर शहर खानेवाल की करोड़ों रुपए मालियत की 31 प्रॉपर्टीज जो कि कमर्शियल तामीर शुदा थी, इन्हें खाली प्लाट जाहिर करके मुतलका अफसरान की मिली भगत से रेवेन्यू की मद में सरकारी खजाना को अब तक कमोबेश 16 करोड़ का नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच चुका है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, डिस्ट्रिक्ट वहाड़ी से एमबी न्यूज के ब्यूरो चीफ मोहम्मद मोअज्जम जोया की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर वहाड़ी इमराना तोकीर की जेर सदारत इजलास में प्राइस कंट्रोल, रमजान सहूलत बाजार, तजावुजात के खात्मे और ईद उल फितर इंतजामात बारे जायजा लिया गया। वजीर आला पंजाब की हदायत पर ईद उल फितर पर अशिया खुरोनोश की मुकर्रर निरहों पर फराहमी के लिए प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मुतहरिक रहेंगे। ग्राम फरोश करने वाले दुकानदारों से सख्ती से निपटा जाएगा। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट बाकायदगी से अशिया खुरोनोश को चेक करे, खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माने और गिरफ्तारियां करें। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर इजाफी किराए वसूली और ओवरलोडिंग कार्रवाइयां जारी हैं। ईद उल फितर पर शहरों को साफ सुथरा और खूबसूरत बनाने के लिए जिला इंतजामिया सरगर्म अमल है। साल्ट वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ईद उल फितर पर आबादत गाहों, कब्रिस्तान, पार्क्स, बस अड्डों व दीगर मुकामी मकामात और शहर भर में सफाई सुथराई को यकीनी बनाएगी। ईदगाहों को जाने वाले रास्तों पर चूना छिड़काव किया जाएगा और फूलों के दाखिली गेट्स बनाए जाएंगे। तमाम आबादत गाहों की बेहतरीन सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाएगी। ईद की छुट्टियों में भी तजव्वुजात के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी, चेकिंग जारी रखेगी। दरियाओं और नहरों में नहाने पर पाबंदी होगी। पुलिस और रेस्क्यू 1122 का अमला निगरानी करेगा। आगे बढ़े और आपको बताते चले, आज लाहौर समनाबाद कार डीलर एसोसिएशन के सदर आसिफ भट्ट की तरफ से इफ्तारी का एहतमाम किया गया, जिसमें ताजर बरादरी समेत समाजी और सियासी शख्सियात ने शिरकत की, जिसके मेहमान खसूसी जनाब हाफिज सईद के साहबजादे प्रोफेसर हाफिज तलहा सईद थे। इस मौके पर तलहा सईद ने इनकी सियासी जमात में शामिल होने वालों को मुबारकबाद दी, जिनके सरपरस्त आला लाहौर आसिफ भट्ट, चेयरमैन लाहौर मियां शफीक अली, जनरल सेक्रेटरी इब्रार, सदर समनाबाद आमिर शाह, जनरल सेक्रेटरी समनाबाद इमरान अली मुकर्रर किए गए। प्रोग्राम के आखिर में समनाबाद कार डीलर के सदर आसिफ भट्ट और जनरल सेक्रेटरी शेख आसिफ ने आने वाले सब मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। मजीद तफसीलात जानते हैं एमबी न्यूज के नुमाइंदे शेख इमरान की इस रिपोर्ट में। अनाउंस किए हैं, उन दोनों ओहदेदारान को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद के साथ साथ उनसे ये उम्मीद भी करता हूँ कि वो अब कार डीलर्स की फलाह बहबूद के लिए दिन रात काम करेंगे और कार डीलर्स के जो फैसले एसोसिएशंस में आते हैं उस फैसले में
جو حق سچ پہ ہوگا, جو رائٹ پہ ہوگا, اس کا ساتھ دیں گے, ڈنڈی نہیں ماریں گے. بس میرا یہ خواہش ہے. جی ہمارے ساتھ آصف بٹ صاحب. جی السلام علیکم. جی میں سب سے پہلے اپنی مارکیٹ کے سب دوستوں بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا, اور خصوصاً بالخصوص شہزادہ سلیم صاحب, حافظ طلحہ صاحب, ابو دردا صاحب, میاں یوسف صاحب, اور جتنے بھی میرے بھائی ہیں جنہوں نے آج پارٹیسپیٹ کیا, اور ہمارے لیے میاں مصطفیٰ صاحب اور بڑے دوست ہیں جن کا میں نام نہیں ابھی لے سکتا کیونکہ ٹائم کی وجہ سے, ٹائم کم ہونے کی وجہ سے, میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو میرے دو بھائی بڑے قریبی چودھری ابرار اور بالی بھائی کو جو ان سیٹیں ملی ہیں, میں ان کو اپنے دل سے گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب رکھے اور ہمیں آپس میں اتفاق دے اور مارکیٹ کی فلاح کے لیے کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. جی بالکل, آپ نے آصف بٹ صاحب کی بھی بات جانی. اللہ پاک نے اس تنظیم کا صدر مجھے پچھلے 20 سال سے بنا کے رکھا ہوا ہے. اس آل لاہور کار ڈیلرز فیڈریشن میں لاہور کی تمام گاڑیوں سے منسلک مارکیٹیں شامل ہیں, جس میں جیل روڈ, کوئنز روڈ, ڈی ایچ اے, مولانا شوکت علی روڈ, سمنا آباد, گلشن راوی, پیکو روڈ, ان 7 مارکیٹوں کا اللہ پاک نے مجھے صدر بنایا ہوا ہے. اس کے لیے میں اللہ پاک کا اور اپنے ان 7 مارکیٹوں کے صدور کا شکر گزار ہوں. آج لاہور کار ڈیلرز فیڈریشن کی ایک نہایت اہم سیٹ, ایک ایسی سیٹ کہ اگر میں موجود نہیں ہوں گا لاہور میں تو پھر وہ صدر ہوگا لاہور کا, یعنی سینئر نائب صدر لاہور کی سیٹ میں اناؤنس کرنے لگا ہوں. لاہور آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں, چھوٹی عید کی بڑی تیاریاں جاری. عید الفطر 2025 صفائی پلان جاری کر دیا گیا. 15,000 سے زائد ورکرز, 1400 سے زائد آپریشنلز گاڑیاں چاندرا سے عید کے دوسرے روز تک خصوصی صفائی آپریشن پر تعینات رہیں گی. سی ای او بابر صاحب دین, بیورو چیف لاہور عظیم چودھری کی رپورٹ کے مطابق عید الفطر پر خصوصی صفائی سہولیات کی فراہمی ممکن بنانے کے لیے سی ای او LWMC بابر صاحب دین کی زیر صدارت ہیڈ آفس شاہین کمپلیکس میں آپریشن ٹیموں کا اہم اجلاس منعقد ہوا. LWMC نے عید الفطر 2025 کا صفائی پلان مرتب کر کے جاری کر دیا. اہم اجلاس میں اتوار سے شروع ہو کر عید کے دوسرے روز تک جاری رہنے والے خصوصی صفائی آپریشن کے بارے میں سی ای او LWMC کو مکمل بریفنگ میں بتایا گیا کہ 31 مارچ سے 2 اپریل تک خصوصی صفائی آپریشن دن اور رات کی شفٹوں میں جاری رہے گا. 15,000 سے زائد ورکرز, 1400 سے زائد آپریشنلز گاڑیاں عید ایام میں صفائی آپریشن میں حصہ لیں گی. شہر کی 1449 جامع مسجد اور عیدگاہوں کی خصوصی صفائی دھلائی یقینی بنائی جائے گی. آپریشن کے تحت لاہور کی 930 کلومیٹر لمبی شاہراہوں پر میکینیکل سویپنگ یقینی بنائی جائے گی. سی ای او بابر صاحب دین کا کہنا ہے کہ عید کے موقع پر سالٹ ویکس سے متعلق شکایات کو ہر 30 منٹ کے بعد چیک کرنے اور کمرشل مارکیٹ سے بس موصول ہونے والی شکایات کو 10 منٹ میں حل کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. شہری کسی بھی شکایت کی صورت میں ہیلپ لائن 1139 پر رابطہ کر کے اپنی شکایات کا ازالہ کروا سکتے ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہے MB نیوز, کیونکہ MB نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک.